अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं अब्दुल मुगनी सिद्दीकी। आगे बढ़ने से पहले सुर्खियों पर डालते हैं एक नज़र। मरकजी काबीना में तोसी व रद्दोबदल, बंडारू दत्तात्रेय वजारत से महरूम। मरकजी काबीना में अब तेलंगाना की एक भी नुमाइंदगी नहीं। शहर की तरक्की और आवाम को बुनियादी सहूलतों की फरहमी के कामों के लिए 300 इंजीनियर्स का तकर्रुर करने वज़ीर बलदिया नज़्म व नक़्श KTR की हिदायत। RSS और हिंदुत्व नजरियात वतन की फ़िरक़ावाराना हम आहंगी और अमन व सलामती के लिए ख़तरा। दारुस्सलाम में ईद मिलाद तक़रीब से क़ायद मजलिस अकबरुद्दीन अवैसी का खिताब। तेलंगाना स्टेट पुलिस रिक्रूटमेंट बोर्ड के तहरीरी इम्तिहान के नताइज का ऐलान। 509 मुंतखबा उम्मीदवारों में 76 ख़वातीन शामिल। और बैरूनी बाशिंदों से मुकामी लड़कियों की शादी के लिए नए कवायद तैयार करने महकमे अक़लियती बहबूद की मनसूबाबंदी। मजहबी रहनुमाओं से मुशावरत के बाद मनसूबे को क़तियत दिए जाने का इम्कान। सुर्खियां आपने देखी, अब पेश है खबरों की तफसील। तेलंगाना में 2019 में इख्तिदार का ख्वाब देखने वाली बीजेपी सिकंदराबाद के पार्लिमानी ज़िमनी इंतखाबात में मुकाबले के लिए हिम्मत जुटा नहीं पा रही है। इतवार के दिन मरकजी काबीना में तोसी के दौरान सिकंदराबाद MP बंडारू दत्तात्रेय को काबीना से खारिज कर दिया है और इनको गवर्नर बनाए जाने की कयास आराइयां भी कमज़ोर पड़ती नजर आ रही हैं। पार्टी ज़राए के मुताबिक मरकजी बीजेपी का मानना है कि अगर दत्तात्रेय को इसी वक्त गवर्नर बनाया गया तो सिकंदराबाद पार्लिमानी हल्के के लिए ज़िमनी इंतखाबात करवाने होंगे। मरकजी बीजेपी का ये भी मानना है कि रियासती बीजेपी यूनिट इस मौक़िफ़ में नहीं है कि वो पार्टी की कामयाबी को यकीनी बना सके। अगर पार्टी ज़िमनी इंतखाबात का सामना करेगी और अगर शिकस्त हो जाए तो इसका असर 2019 के इंतखाबात पर पड़ सकता है। लिहाजा बंडारू दत्तात्रेय को 2019 के इंतखाबात से कबल ही गवर्नर का ओहदा दिया जा सकता है। वज़ीर बलदी नज़्म व नक़्श के तारक रामाराव ने कहा है कि GHMC की तरक्की और आवाम की बुनियादी सहूलतों के लिए किए जाने वाले कामों के लिए 300 इंजीनियर्स का तकर्रुर करने की हिदायत दी है। वज़ीर मौसूफ ने कहा है कि GHMC में 110 मुकामात पर तामीर किए जाने वाले डबल बेडरूम मकानात, सड़कों की मरम्मत, स्काई वे और दीगर कामों के लिए इंजीनियर्स का तकर्रुर किया जाना चाहिए। वज़ीर आबपाशी हरीश राव ने BHEL के अहदेदारों को हिदायत दी है कि कालेश्वरम प्रोजेक्ट के पंपिंग स्टेशंस के कामों को शेड्यूल के मुताबिक पूरा करें। BHEL के नुमाइंदों और आबपाशी अहदेदारों के साथ एक आला सतही इजलास में वज़ीर ने बताया कि दिसंबर के आखिर तक एलमपल्ली से मिडमानीर को पंपिंग के लिए तैयार किया जाए। इन्होंने कहा कि कम वक्त में कालेश्वरम जैसे मेगा प्रोजेक्ट को मुकम्मल करना हुकूमत के लिए एक चैलेंज है। इन्होंने BHEL अहदेदारों से कहा है कि 6 और 8 पैकेजेस के पंपिंग स्टेशंस के काम दिसंबर तक मुकम्मल कर लें। इन्होंने BHEL अहदेदारों से कहा है कि हर 15 दिन में प्रोजेक्ट की साइट पर जाकर कामों का जायजा लें। इन्होंने कहा कि पंपिंग स्टेशन पर 2 सुपरवाइजर्स को भी मुकर्रर किया जाए। वज़ीर मौसूफ ने बताया कि कालेश्वरम प्रोजेक्ट का मकसद सिर्फ ज़रई शोबे को पानी फराहम करना नहीं बल्कि हैदराबाद की आवाम को भी पीने का पानी इसी प्रोजेक्ट से दिया जाएगा। इस प्रोजेक्ट को मिशन भगीरथा से मरबूत किया जाएगा। मुल्क में कानून की हुक्मरानी है और इसका अहम मुकाम है। इंसाफ रसानी और कानून के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सबको मिलकर काम करना है तो मुल्क और कौम का ही फ़ायदा है। नलसार इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ लॉ के 78वें सेशन से खिताब करते हुए नायब सदर जमहूरिया वेंकैया नायडू ने यह बात कही। इन्होंने कानून और इसके निफाज और इस पर मौसर अमलावरी के लिए अवामी शऊर की बेदारी की ज़रूरत पर जोर दिया और कहा कि अमन के क़याम के लिए हर एक को काम करना होगा। इसी तकरीब से गवर्नर ESL नरसिम्हन, नायब वज़ीर आला मोहम्मद महमूद अली और वज़ीर कानून इंदिरा किरण रेड्डी ने भी खिताब किया है।
वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव का मंसूबा है कि 2 जून 2019 तक नए सेक्रेटरीट की तामीर मुकम्मल की जाए। दहली दौरे के दौरान बाइसन पोलो ग्राउंड की अराजी तेलंगाना हुकूमत के हवाले किए जाने के बाद नए सेक्रेटरीट की तामीर की सिमत तेजी से पेशकदमी शुरू हो गई है। ज़राए के मुताबिक दशहरे के मौके पर नए सेक्रेटरीट का वज़ीर आला संग बुनियाद रखेंगे। 59 एकड़ अराजी पर सेक्रेटरीट के अलावा दीगर इमारतों के लिए डिज़ाइन की तजावीज़ मुकम्मल किए जा चुके हैं। पता चला है कि नए सेक्रेटरीट की इमारत 8 मंजिला होगी और इस नई इमारत में पार्किंग ज़ेर ज़मीन होगी। इम्कान है कि वज़ीर आला के दहली दौरे के बाद ही टेंडर्स तलब करने के अमल का आगाज़ होगा। रुकनी कौंसल पी सुधाकर रेड्डी ने कहा है कि वज़ीर आला ज़रूरी कामों को छोड़कर नए सेक्रेटरीट की तामीर के मंसूबे बना रहे हैं। मीडिया से बात करते हुए इन्होंने कहा कि दहली दौरे के दौरान जीएसटी के जरिए ग्रांट सनतों को होने वाले नुकसानात पर बातचीत करने के बजाय नए सेक्रेटरीट की अराजी के मामले हल करने में मसरूफ़ दिखाई दे रहे हैं। इन्होंने सवाल किया कि मौजूदा सेक्रेटरीट होने के बावजूद नए सेक्रेटरीट की तामीर क्यों की जा रही है। सुधाकर रेड्डी ने कहा कि जामे अराजी के सर्वे के मामले में वज़ीर आला कुल जमाती इजलास तलब करने के मुतालबे को नज़रअंदाज कर रहे हैं। इन्होंने एक सवाल पर कहा कि जगदीश्वर रेड्डी वज़ीर होते हुए अपोजिशन को बददिमाग कह रहे हैं, उनको वज़ीर के ओहदे पर रहने का कोई हक नहीं। ठीक है, नया सेक्रेटरीट क्या है वो क्या बहुत दिन से हम सुने आ रहे। नया सेक्रेटरीट हैसो सेक्रेटरीट को भी ठीक कर सकते थे। वो सेक्रेटरीट का नाम से खाली एक सिनेमा बता रहे, अभी डिफेंस लैंड क्लियर है बोल के बता रहे, उसमें क्या है क्या नहीं। थोड़ा ऑल पार्टीज ओपिनियन भी पूछिए, वो एक ही मुद्दा नहीं, बहुत सारा इश्यूज है। तेलंगाना स्टेट पुलिस रिक्रूटमेंट बोर्ड ने तहरीरी इम्तिहान के नताइज का ऐलान किया है। 509 जायदादों के लिए मुंतखब होने वाले उम्मीदवारों के कट ऑफ मार्क्स बोर्ड की वेबसाइट पर अपलोड किए गए हैं। जिन उम्मीदवारों को नताइज पर एतराज़ और शक व शुबहात को दूर करना है तो 7 सितंबर तक 10 सितंबर तक वो दूर कर सकते हैं। ओसी और बीसी के उम्मीदवारों के लिए 5,000 रुपये और एससी एसटी के उम्मीदवारों के लिए 2,000 रुपये अदा करने होंगे। गुज़िश्ता साल नवंबर में मुनक़िदा इम्तिहान में 32,682 उम्मीदवारों ने तहरीरी इम्तिहान लिखा था। बोर्ड ने बताया कि मुंतखब होने वाले 509 उम्मीदवारों में 76 ख़वातीन भी शामिल हैं। मज़ीद तफसीलात के लिए बोर्ड की वेबसाइट का मुशाहिदा करें। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के तरबियती कैंप बराए पुलिस रिक्रूटमेंट के 2 उम्मीदवारों ने सब इंस्पेक्टर्स के लिए मुनक़िदा इम्तिहान में कामयाबी हासिल की है। नईम हुसैन सिविल में और सी रमेश ने TSSP के लिए मुंतखब हुए हैं। कैंप इंचार्ज मंजूर अली खान ने बताया कि बासलाहियत नौजवानों को रोज़गार से वाबस्ता करने के लिए सदर मजलिस बैरिस्टर अवीसी की खुसूसी मुहिम के तहत 31 उम्मीदवारों को तरबियत दी गई थी, जिनमें से नईम हुसैन और सी रमेश SI के लिए सिलेक्ट हुए हैं। बैरिस्टर अवीसी ने कामयाब उम्मीदवारों को मुबारकबाद पेश की। इन्होंने नाकाम उम्मीदवारों को हौसला ना हारने और मज़ीद सख्त मेहनत के जरिए कामयाबी हासिल करने का मशवरा दिया। तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन बहुत जल्द ग्रुप 3 और 4 की 6,000 जायदादों के लिए एलामिया जारी करेगा। 15 अगस्त को वज़ीर आला के 1 लाख से ज़्यादा जायदादों पर जारिया साल तक़र्रुरात मुकम्मल करने के ऐलान के बाद नायब वज़ीर आला केसरी हरी की क़यादत में कमेटी तश्कील दी गई थी, जो मक़लूआ जायदादों पर तक़र्रुरात में तेज़ी से पेशरफ्त के लिए रहनुमाई करेगी। महकमा फाइनेंस ने अब तक 50,000 जायदादों पर तक़र्रुरात के लिए पहले ही मंजूरी दे दी है। इस सिलसिले में ये कमेटी मुख्तलिफ महकमे जात के अहदेदारों से मक़लूआ जायदादों की तफसीलात हासिल कर रही है। इम्कान है कि बहुत जल्द 6,000 जायदादों के लिए एलामिया जारी होगा। बैरूनी ममालिक के बाशिंदों के साथ कम उम्र की लड़कियों की शादियों पर काबू पाने और काजियों की मनमानी पर रोक लगाने के लिए महकमा अक़लियती बहबूद नए क़वायद तैयार कर रहा है। ज़राए के मुताबिक दुल्हा दुल्हन की उम्र में 10 साल का फ़र्क होने पर कमिश्नर पुलिस की मंजूरी को लाजमी रखा जाएगा।
محکمے کے ذمہ داروں نے بتایا ہے کہ اس سلسلے میں قواعد تیار کیے گئے ہیں، لیکن اس میں ترمیم اور رد و بدل کے لیے تبادلہ خیال کیا جا رہا ہے۔ عہدیداروں کا کہنا ہے کہ بہت جلد مشائخ اور علماء کے ساتھ اجلاس طلب کیا جائے گا اور 12 ستمبر کو اسمبلی کی اقلیتی بہبود کمیٹی کے اجلاس میں مسودے پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ اس کے بعد ہی اس کو قطعی شکل دی جائے گی۔ واضح ہے کہ 1880 قاضی ایکٹ کی وجہ سے بیرونی ممالک کے باشندوں سے کم عمر کی لڑکیوں کی شادی کے رجحان کو دیکھتے ہوئے یہ فیصلہ لیا گیا ہے۔ وقفے کے بعد آپ کا دوبارہ استقبال ہے اور اب بڑھتے ہیں دیگر خبروں کی جانب۔ قائد مجلس اکبر الدین اویسی نے RSS اور ہندوتوا نظریات کو وطن عزیز کے لیے خطرہ قرار دیا اور اہل وطن سے اپیل کی ہے کہ وہ متحد ہو کر اس خطرے کا مقابلہ کریں۔ دارالسلام میں تقریب عید میلاد سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ترقی، سب کا ساتھ، کرپشن کے خاتمے کے سنہرے جال کے ذریعے BJP نے ملک کے سیکولر عوام سے ووٹ بٹورے اور اقتدار ملنے کے بعد سب کچھ بھول کر نفرت کا ماحول پیدا کیا۔ انہوں نے عوام سے اپیل کی کہ وہ متحد ہو کر مرکز سیاسی کے ذریعے اپنے مسائل حل کریں۔ اکبر الدین اویسی نے طلباء و نوجوانوں سے اپیل کی کہ وہ مجلس کے اس قافلے میں شامل ہو جائیں کیونکہ موجودہ حالات میں یہ وقت کی اہم ضرورت ہے۔ عید میلاد کی اس تقریب میں مجلس قائدین، اراکین اسمبلی، اراکین بلدیہ، ذمہ داران و محبان مجلس کے علاوہ عوام کی کثیر تعداد شریک تھی۔ سالار ملت کے بھائی احمد الدین اویسی اس تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ آج ہمارے پاس وسائل ہیں، تعداد ہے، طاقت ہے، دولت ہے، اقتدار ہے ہمارا کئی ممالک پر، لیکن پھر بھی آج ہماری اپنی طاقت نہیں، ہمارے آواز کی اہمیت نہیں، اور اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم آپسی انتشار اور آپسی اختلاف میں بٹنے کا نتیجہ ہے کہ آج ہماری طاقت کو دنیا تسلیم نہیں کر رہی ہے۔ اگر کہیں پر ہم عقائد کے جھگڑوں میں ہیں تو کہیں پر ہم مکتب کے جھگڑوں میں ہیں، تو کہیں پر ہم فکر کے جھگڑوں میں ہیں، تو آج وقت کا اہم ترین تقاضا ہے کہ مسلمانوں کو مسلک، مکتب و عقائد کے اختلافات کو فراموش کرتے ہوئے کلمے کی بنیاد پر ایک ہونا اور حالات کا مقابلہ کرنا۔ آج یہ لوگ جانتے ہیں کہ اگر کلمے کی بنیاد پر اگر مسلمان منظم ہو جائے گا، متحد ہو جائے گا، تو دنیا کو مسلمان کے اتحاد کی طاقت پہ جھکنا ہی پڑے گا اور ہماری آواز کو سننا ہی پڑے گا۔ تو یہی وجہ ہے کہ یہ لوگ ہم کو عقائد کے نام پر ہو یا مکتب کے نام پہ ہو یا قبیلوں کے نام پہ ہو یا کسی اور نام سے ہو، بانٹتے ہیں اور بانٹ کر ہم کو کمزور کرتے ہیں۔ بہت سے تیقنات دیے گئے اس ملک کے شہریوں کو، باشندوں کو، اور تصویر پیش کی گئی تو کرپشن کی تصویر پیش کی گئی، تو بلیک منی کی تصویر پیش کی گئی، تو بے روزگاری کی تصویر پیش کی گئی، تو مہنگائی کی تصویر پیش کی گئی، تو بے گھروں کو گھر دلانے کی وعدے تو بہت کیے گئے، لیکن مجلس اس وقت بھی کہتی رہی اور آج بھی کہتی ہے کہ یہ لوگ تصویر تو دکھاتے ہیں بے روزگاری کو دور کرنے کا، تصویر تو دکھاتے ہیں مہنگائی کے خاتمے کا، تصویر تو دکھاتے ہیں روپیے کی گرتی ہوئی قیمت کو اٹھانے کا، تصویر تو دکھاتے ہیں کہ مہنگائی کو کم کرنے کا، تصویر تو دکھاتے ہیں بے روزگاری کو دور کرنے کا، تصویر تو دکھاتے ہیں ہر ہندوستانی کے اکاؤنٹ میں 15 لاکھ آنے کا، تصویر تو بہت دکھاتے ہیں، لیکن دکھانا ان کا کچھ اور ہے، لیکن ان کا حقیقی ایجنڈا ہے
تو وہ ہے ہندو راشٹر اور ہندوتوا، یہی ان کا ہے، اور یہ چاہتے ہیں کہ اس ملک کو ہندو راشٹر میں تبدیل کر دیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ اس ملک میں جو دستور نے جو حقوق دیے ہیں، اختیارات دیے ہیں، ہر اقلیت کو ان اقلیتوں کے حقوق کو محروم کرنا، ان کا مقصد ہے دستور کو تبدیل کرنا، ان کا مقصد ہے کہ ہندو راشٹر کے ذریعے بابری مسجد کی جگہ رام مندر کی تعمیر کرنا، ان کا مقصد ہے کہ کشمیر کے خصوصی موقف کو ختم کرنا، ان کا مقصد ہے کہ ایکسا سول کوڈ کو نافذ کر کر شریعت کا خاتمہ کرنا۔ مجھے پڑھ کر حیرت ہوئی، مجلس اتحاد المسلمین اویسی برادران سے تو اتنی نفرت ہے تم کو، اتنی نفرت ہے کہ ہماری ہر بات بری دکھتی ہے، ہم کچھ بھی کہتے ہیں تو ہمارے اوپر دیش دروہ، ملک کے غدار، نکل جاؤ چلے جاؤ بولتے ہیں۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں سنگ پریوار کے لوگوں سے، تمہاری غیرت کو کیا ہوا، تمہاری شرم کو کیا ہوا جب اسی بابا رام رحیم نے 300 سادھویوں کی عزت پر ہاتھ ڈالی؟ کیا ہوا تمہاری غیرت کو کیا ہوا؟ میں پوچھنا چاہتا ہوں۔ تمہارے پاس تو تمہارے سادھوی خواتین کی بھی عزت و احترام نہیں۔ ارے ہم کہتے ہیں کہ یہ بابا، یہ رام رحیم کو صرف جیل نہیں، اس کو تو چوراہے پہ کھڑا کے سولی پہ لٹکانا چاہیے، ایسے لوگوں کا۔ اور فکر 300 سادھویوں کی عزت پر ہاتھ ڈالے، تم کو اس کی فکر نہیں، ہماری خواتین کی فکر۔ یہ بتاؤ کیا ہے، یہ ملک کو کہاں لے جا رہے ہیں یہ لوگ؟ ارے میں کہتا ہوں کہ ہم آج دائرے دستور میں رہ کر اپنی حق کی لڑائی لڑ رہے ہیں، جمہوری انداز میں جدوجہد کر رہے ہیں، تو ان کو برا دکھتا ہے۔ تو میں ان سے سوال کرنا چاہوں گا کہ اگر ہم دستور کے دائرے میں رہ کر اپنے حق کے لیے آواز نہ اٹھائیں اور جمہوری جدوجہد نہ کریں تو برائے مہربانی مجھے بول دے کہ ہم کون سی جدوجہد کریں، کیسی جدوجہد کریں۔ اگر اس جدوجہد سے تم ہم کو ملک کا غدار کہتے ہو تو ملک کے وفادار کون سی جدوجہد کرے بتا دو، ہم وہ بھی کرنے تیار ہیں، ہم وہ بھی کرنے تیار ہیں۔ تم کو برا دکھتا ہے کہ جمہوری جدوجہد میں آج مجلس اتحاد المسلمین ایک انقلاب کو پیدا کر رہی ہے۔ مجھے سالار کا وہ جملہ یاد آتا ہے کہ 70 برس سے دارو غلامی پلا کر تھپک تھپک کر ہم کو سلایا گیا تھا، لیکن مجلس اس دارو غلامی کی اس نشے میں سے قوم کو بیدار کر کر، منظم کر کے، متحد کر کر ہرے پرچم کے تلے کھڑا رہی ہے، تو ان کو برا دکھتا ہے، ان کو برا دکھتا ہے۔ ہم پہ الزام لگاتے ہیں، تنقیدیں کی جاتی ہیں، بی جے پی کے ایجنٹ، فلاں کے ایجنٹ بہار گئے تو الزام ہم پہ الزام لگائے اور بولے کہ یہ بی جے پی کے اشارے پر آئے، کوچا دامن اور دوسرے حلقوں سے مجلس کو مسترد کیا اور نتیش کی پارٹی کے امیدوار کو ایم ایل اے بنایا۔ تو میں پوچھنا چاہتا ہوں، کہاں ہے وہ دانشور، کہاں ہے وہ قلم جو ہمارے اوپر چلتا تھا؟ ہم کو بی جے پی کا ایجنٹ کہتے تھے، بی جے پی کے اشارے پر آنے والے کہتے تھے، اور اخبارات سیاہ ہوئی ہمارے خلاف، اخبارات سیاہ ہوئی
नीतीश को वोट देने की अपील के साथ मैं पूछना चाहता हूं उन गैरतमंद सहाफियों से, उन गैरतमंद मुसलमानों से, उन गैरतमंद मजहबी सियासी रहनुमाओं से, अब क्या कहते हो तुम बताओ? क्या मजलिस बीजेपी से मिली थी? या जिसकी तुमने तायीद की थी नीतीश बीजेपी से मिला हुआ था? हम बोलते रहे ये मिला हुआ है, कभी भी जाएगा तो बोले नहीं ये लोग मिले हुए हैं। अरे हम मिलेंगे, और किससे मिलेंगे? उनसे मिलेंगे जो हमारी शरीयत के दुश्मन है। हम उनसे मिलेंगे जिसने हमारे मसाजिद को ढा दिया। हम उनसे मिलेंगे जिन्होंने मस्जिद की जगह राम की मूर्ति बिठा दी। हम उनसे मिलेंगे जिसने हमको जलाया। हम उनसे मिलेंगे जिसने हमको काटा। हम उनसे मिलेंगे जिसने हमारे सुहागों को उजाड़ा। हम उनसे मिलेंगे जिन्होंने हमारे कोकों को उजाड़ दिया। हरगिज़ ख़तई नहीं, मंजलिस मर जाएगी, मिट जाएगी, जंगलों का रुख कर लेगी, झाड़ों के जड़ों और पत्तों को खाकर जिंदगी गुजार लेगी। इन हथेलियों पर बिच्छुओं और सांपों को दूध पिला लेगी, लेकिन खुदा की कसम हमारी इज्जत, हमारी इस्मत, हमारी शरीयत, हमारी मस्जिद को शहीद करने वालों से कभी नहीं मिलेगी। और आज तेलंगाना जेएसी ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि 17 सितंबर को यौम इंज़िमाम के तौर पर ऐलान करे। स्टैंडिंग कमेटी के इजलास के बाद मीडिया से बात करते हुए जेएसी के कन्वीनर कोदंडाराम ने कहा कि 17 सितंबर को जेएसी रियासत भर में यौम इंज़िमाम मनाएगी। कोदंडाराम ने कहा कि देही सतह पर जेएसी को मजबूत बनाया जाएगा। अक्टूबर के दूसरे हफ्ते में सरकारी मुलाजिमतों पर तकर्रुरात के लिए हैदराबाद में जलसे आम मुनक्किद किया जाएगा। कोदंडाराम ने कहा कि सीपीएस स्कीम से मुलाजिमीन को नुकसान हो रहा है, लिहाजा इस स्कीम को फौरी मनसूख किया जाए। मरकजी काबीना में तेलंगाना को नुमाइंदगी ना देने से तेलंगाना के साथ नाइंसाफी हुई है। सरोजनी दवाखाने में आंख के ऑपरेशन के दौरान बीनाई से महरूम अफराद ने वजीर सेहत के मकान जाने वाले रास्ते पर धरना देते हुए एहतजाज किया। कुछ अरसे पहले सरोजनी दवाखाने में आंख के ऑपरेशन से मुतासिर होने वाले 13 अफराद ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि उनके साथ इंसाफ किया जाए। मुतासरीन का कहना है कि वजीर सेहत ने उनको दोबारा बीनाई फराहम करने के लिए आंख तब्दील करने का तयक़ुन भी दिया था, ताहम इस सिलसिले में कोई पेशरफ्त नहीं हुई और अब तक उन्हें कोई मुआवजा भी नहीं मिला। वजीर से मुलाकात का मौका तक फराहम नहीं किया गया, इसलिए उनके मकान को जाने वाले रास्ते पर हम एहतजाज कर रहे हैं। जहीराबाद टाउन में आरटीसी बस और ऑटो रिक्शा की टक्कर से 2 अफराद बरसरे मौका हलाक हो गए। ये वाकया इतवार की शाम 6:30 बजे हैदराबाद से मुंबई जाने वाली हाईवे पर एक होटल के सामने पेश आया। इस वाक़े में पांडू और रामलू हलाक हुए हैं, जो ऑटो रिक्शा में सवार थे। शुबा किया जा रहा है कि ऑटो रिक्शा आरटीसी बस को ओवरटेक करने की कोशिश कर रहा था। जहीराबाद टाउन पुलिस ने एक केस दर्ज करते हुए लाशों को पोस्टमार्टम के लिए दवाखाना मुंतकिल कर दिया है। रियासत नगर की रहने वाली नई नवेली दुल्हन उल्फत रुकैया ने अपने शौहर की दरिंदगी के खिलाफ पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई। तफसीलात के मुताबिक 35 साला मोहम्मद यजदानी की शादी 1 महीना कबल 25 साला उल्फत रुकैया से हुई थी। 1 महीने के अंदर इस भेड़िया सिफत इंसान ने अपनी नई नवेली दुल्हन के साथ ऐसी अखलाक सोस और शर्मनाक हरकतें की कि पुलिस ओहदेदार भी तफसील बताने में शर्म महसूस कर रहे हैं। लड़की के सारे जिस्म पर कतरने के निशानात हैं और वो जहनी तौर पर भी मुतासिर हो गई है। लड़की का कहना है कि इसका शोहर कुवैत में काम करता है, बैरून मुल्क मुलाजिमत और पैसा देकर इसकी शादी कर दी गई, लेकिन किसको पता था कि यजदानी अज़दवाजी रिश्ते के नाम पर ऐसी ऐसी हरकतें करेगा जो जानवर भी नहीं करते। पुलिस ने यजदानी को गिरफ्तार किया है।
جی میرا نام الفت رقیہ ہے. میری شادی 21 جولائی 2017 کو محمد یزدانی سے ہوئی. میرے کو انصاف چاہیے. کس وجہ سے آئی؟ وہ انسان کی حیوانیت برداشت کر کے آئی، مگر میرے کو خالی پھر رہے وہ آدمی حد سے زیادہ ٹارچر کرا میرے کو. شادی ہو کے 1 مہینہ ہو گیا میرا، مگر میں ایسے الفاظ سن کے آئی، اس کے ایسی حیوانیت برداشت کری. سگریٹ پیتا تھا، اس میں کیا ڈرگس کیا نشہ لیا کیا نہیں، اس نے اتنی بری طریقے سے میں سے پیش آتا تھا، اتنے برے گالیاں، اس کی حیوانیت، ان کی ہراسمنٹ اتنا صحیح. بھیج دیتا ہوں، بول رہے خود کو لے جا کے بھیج دیتا ہوں، بول رہے گلا دبا کے مار دیتا ہوں، اوپر لے جا کے تیل ڈال کے جلا دیتا ہوں، ٹینک بند کو لے جا کے ڈھکل دیتا ہوں. بول رہے میرے کو شادی کری قرضہ ہو گیا 5 لاکھ 10 لاکھ روپے لے کے آ جاؤ، بولنا برداشت نہیں ہو رہا میرے کو. بھائی نہیں کترا سر 1 لاکھ روپے نہیں لیا. ابھی نیا کمپلینٹ لکھا ہے ماتانا پیٹ میں نے 50,000 روپے لیا اور ایک گاڑی لیا. اب کیا ہے کہ بھائی انہوں جتنے ایلیگیشنز لگا رہے ہیں، کیا ڈرگس مارتے کہتے کیا کی ایلیگیشنز لگا رہے ہیں. ہم کچھ اور بہت زیادہ کمنٹس لکھے اس میں. راجندر نگر پولیس کو میر عالم تالاب کے پاس سے ایک شخص کی لاش دستیاب ہوئی ہے. مقامی افراد نے ہفتے اور اتوار کی درمیانی شب تالاب کے پاس ایک لاش کو دیکھ کر پولیس کو خبر کی. پولیس نے مقام واقعہ پہنچ کر تفصیلات حاصل کی. متوفی کی شناخت میر عالم منڈی کے رہنے والے مرزا ناصر علی کی حیثیت سے کی گئی ہے. متوفی کے افراد خانہ نے شبہ ظاہر کیا ہے کہ ناصر کا قتل کر کے لاش کو میر عالم تالاب کے پاس پھینک دیا گیا. راجندر نگر پولیس مشتبہ موت کا ایک کیس درج کر کے لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے عثمانیہ دواخانہ منتقل کر کے اس واقعے کی مختلف زاویوں سے تحقیقات کر رہی ہے. میر چوک پولیس اسٹیشن کے روبرو 3 متصلہ ملکیات میں سرقے کی وارداتیں انجام دینے والا سارق تیسری دکان میں جا کر پھنس گیا. سارق ہفتے اور اتوار کی درمیانی شب سڑک کو سنسان دیکھتے ہوئے دکان کی چھت توڑ کر کود پڑا. مذکورہ دکانوں میں سائیکل ٹیکسی، کولڈ ڈرنک اور ایک چاول کی دکان ہے. مقامی افراد نے سارق کو پکڑ کر میر چوک پولیس کے حوالے کر دیا ہے. پولیس اس کیس کی تحقیقات کر رہی ہے. آخر میں سرخیوں پر ایک اور نظر. مرکزی کابینہ میں توسیع و رد و بدل، بنڈارو دتاتریہ وزارت سے محروم. مرکزی کابینہ میں اب تلنگانہ کی ایک بھی نمائندگی نہیں. شہر کی ترقی اور عوام کو بنیادی سہولتوں کی فراہمی کے کاموں کے لیے 300 انجینئرز کا تقرر کرنے وزیر بلدیہ نظم و نسق KTR کی ہدایت. RSS اور ہندوتوا نظریات وطن کی فرقہ وارانہ ہم آہنگی اور امن و سلامتی کے لیے خطرہ. دارالسلام میں عید ملاپ تقریب سے قائد مجلس اکبر الدین اویسی کا خطاب. تلنگانہ اسٹیٹ پولیس ریکروٹمنٹ بورڈ کے تحریری امتحان کے نتائج کا اعلان. 509 منتخبہ امیدواروں میں 76 خواتین شامل. اور بیرونی باشندوں سے مقامی لڑکیوں کی شادی کے لیے نئے قواعد تیار کرنے محکمہ اقلیتی بہبود کی منصوبہ بندی. مذہبی رہنماؤں سے مشاورت کے بعد منصوبے کو قطعیت دیے جانے کا امکان. اسی کے ساتھ خبرنامہ اختتام کو پہنچا. دیجیے اجازت. اللہ حافظ.